बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं टिका खान सानी और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज मैं बात करूंगा वफाकी काबीना के इजलास की। वफाकी काबीना के इजलास में आज बड़े फैसले हुए हैं और अवामी मुफाद के तहत जो है ख़ास तौर पे महंगाई, उसके ऊपर बात हुई, चीनी के ऊपर बात हुई, इसके साथ साथ दीगर जो इस्लामाबाद की इमारतें हैं उसके ऊपर बात हुई, यूरो 5 के ऊपर बात हुई और साथ ही तामीराती इंडस्ट्री यानी हाउसिंग के ऊपर बात हुई। इसके साथ साथ दीगर सियासी बातें भी हुई। लेकिन आज ये खुशखबरी है कि वफाकी काबीना के इजलास में महंगाई कम करने के हवाले से आज हिकमत अमली जो है वो तरतीब दी गई है। ज़ख़ीरा अंदोज़ों ग्राम फरोशों के ख़िलाफ़ अमली तौर पर अब हुकूमत मुतहरिक नज़र आएगी। आज जब वफाकी काबीना का इजलास शुरू हुआ तो सबसे पहले वफाकी वज़ीर रेलवे शेख रशीद ने ये मामला उठाया कि महंगाई बढ़ रही है और लोगों की क़ुव्वत ख़रीद जो है वो कम हो रही है। इस पर यकीनन अवाम की परेशानी जो है न सिर्फ महंगाई बढ़ रही है जिससे अवाम की परेशानी है वो भी बढ़ रही है, जिस पर वज़ीर आज़म इमरान खान और वफाकी काबीना के इजलास काबीना के अरकान ने भी तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार किया और यही कंसेंसस इसके अंदर नज़र आया कि कई ऐसे स्टेप्स लिए जाते हैं लेकिन फिर भी महंगाई कम नहीं हो रही और अब सख्ती करनी होगी और यकीनन इसी पे इत्तफाक हुआ है। और ईद के फौरी बाद या ईद से पहले भी क्रैक डाउन शुरू हो रहे हैं और अब अमली तौर पर आटा, चीनी, ऐसी चीज़ें हैं और उसकी कीमतें कम करने के हवाले से ख़ास तौर पर बुनियादी ज़रूरत की अशिया जो हैं वो कम करने के लिए हुकूमत संजीदा इक़दाम उठाने लगी है। सबसे पहले तो चीनी की जो कीमत है वो चूँकि मार्केट में बढ़ रही है, चीनी फौरी तौर पर ख़रीद कर मार्केट में इन की जाएगी ताकि चीनी की कीमत कम हो सके। 3 से 4 लाख टन की चीनी जो है वो फौरी तौर पर मार्केट में लाने का एक प्लान है। और दूसरी इससे जुड़ी बड़ी खबर आटे के हवाले से भी मैं आपको बताऊं कि चूँकि गंदम जो है वो इस दफ़ा पाकिस्तान में कम पैदा हुई है और वफाकी काबीना ने आज फैसला किया है, इससे पहले कि फिर कैफियत हो बहरान की और फिर किल्लत हो, वफाकी काबीना ने यह फैसला किया है कि फौरी तौर पर 10 लाख टन गंदम जो है वो दरामद की जाएगी। इस हवाले से प्राइम मिनिस्टर इमरान खान और तमाम काबीना अरकान ने मंजूरी दे दी है और अब जल्द पेशरफ्त होगी और वज़ीर-ए-आज़म ने फौरी तौर पर इंतजाम करने की भी हिदायत दे दी है। इसके साथ साथ सूबाई हुकूमतों को हिदायत की जाएगी कि वो जदीद निज़ाम के तहत जो है महंगाई उसमें कमी लाएँ, यूटिलिटी स्टोर्स को दोबारा मुतहर्रिक किया जाएगा और यकीनन अब सख्ती नज़र आएगी। हुकूमत का ये ख्याल है कि महंगाई जो है वो मसनूई है और कुछ माफियाज मिलकर महंगाई कर रहे हैं, हुकूमत उसका सद्देबाब करने जा रही है और अब कानून हरकत में आने लगा है और यकीनन अब मज़ीद वफाकी और सूबाई सतह पर मज़ीद सख्ती की जाएगी। एक तो ये कि अब महंगाई कम करने का फार्मूला जो है हुकूमत वो लेके आ रही है और दूसरा इस्लामाबाद में रावल डैम के किनारे एक नेवी का सेलिंग क्लब जो है आज काबीना के इजलास में दोबारा फिर ये मामला आ गया। इससे पहले भी काबीना के इजलास में ये मामला आया था लेकिन वफाकी काबीना ने ये मामला मौखर कर दिया था और फिर ये इस्लामाबाद हाई कोर्ट में गया और हाई कोर्ट ने फिर काबीना को हिदायत किया है कि वो इस मामले को खुद देखे। काबीना में आज ओवरऑल मजमूई तौर पर इस मामले पर ब्रीफिंग दी गई और काबीना को बताया गया कि इसके कोई चार्जेस नहीं हैं, ना बिज़नेस कम्युनिटी के, ना आम शहरियों के और सिविलियन के और ना ही दीगर लोगों के। इस हवाले से यही काबीना को बताया गया है कि कोई चार्जेस नहीं है, लोगों को सर्विस जो है फ्री ऑफ कास्ट दी जाएगी। लेकिन काबीना के इजलास में इस बात का इंकशाफ हुआ है कि चूँकि ये नेशनल पार्क में आता है रावल डैम, मारगला नेशनल पार्क जो पहाड़ी सिलसिला चल रहा है और मारगला के साथ ही जुड़ा हुआ नेशनल पार्क, इस हवाले से माहौलियाती जो इदारे हैं पाकिस्तान के उनसे सर्टिफिकेट लेना ज़रूरी है। 10 नोटिस जारी किए गए थे चूँकि माहौलियाती आलूदगी के हवाले से तहफ़्फ़ुज़ात दूर नहीं किए गए और लीगल जो प्रोसीजर होते हैं वो अडॉप्ट नहीं किए गए, इस हवाले से नोटिस जारी किए गए हैं। और साथ ही ये भी इस बात का भी इंकशाफ हुआ है कि इस्लामाबाद में 108 इमारतें जो हैं वो गैर कानूनी हैं और CDA की इजाज़त के बगैर ये इमारतें बनाई गई हैं। तो प्राइम मिनिस्टर ने न सिर्फ सेलिंग क्लब का मामला जो है वो अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान को हिदायत किया है कि वो फौरी तौर पर इस मामले को देखें, इसके कानूनी पहलुओं को देखें और इस मामले को निपटाएं। और साथ ही अगली जो पेशी है हाई कोर्ट की
اس سے پہلے اس حوالے سے تمام جو ہے مشاورت مکمل کر لیں، اور ساتھ ہی معاملہ CDA کے بورڈ کو ڈائریکٹ بھیجنے کا فیصلہ کیا گیا ہے، تاکہ وہ دیکھے کہ کیا یہ درست اقدام ہے، اور اس حوالے سے جو 108 عمارتیں ہیں کیا ان کی اجازت CDA سے لی گئی، اگر نہیں لی گئی تو اب کیا کیا جا سکتا ہے۔ تو یہ دو معاملات آج کابینہ کے اجلاس میں پیش کیے گئے۔ اگرچہ اسلام آباد میں وفاقی دارالحکومت میں جو ڈومیسٹک لیبر ہے، گھروں میں کام کرنے والی خواتین ہیں، ان کے لیے بھی ایک ان کو تحفظ فراہم کرنے کا بل آیا ہے، اس کی بھی منظوری دی گئی ہے، لیکن بڑی بات یہ ہے کہ 108 غیر قانونی عمارتیں یا پھر اجازت کے بغیر بنائی گئی عمارتیں جو ہیں وہ معاملہ دوبارہ اٹھایا جا رہا ہے۔ تو یہ ایک بڑی خبر سامنے آئی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ چونکہ SOPs کو فالو نہیں کیا گیا، لیگل اس کے پروسیجر اڈاپٹ نہیں کیا گیا، اور قانونی تقاضے پورے نہیں کیے گئے عمارتوں کے حوالے سے، اور یہ دوبارہ مشکل صورتحال پیدا ہو سکتی ہے۔ اور جو نیول سیلنگ کلب ہے اس حوالے سے بھی نہ صرف اٹارنی جنرل ماحولیات بلکہ نیشنل پارک کا یہ حصہ ہے، وہ بھی اب دیکھے گی وفاقی حکومت کے کیا۔ اس حوالے سے وزیر اعظم اور کابینہ ارکان کا ایک ہی کہنا تھا کہ قانون کی حکمرانی عملی طور پر قائم رہنی چاہیے، خاص طور پر شیریں مزاری اور دیگر وزراء جو ہے، اور ان میں یہ اتفاق تھا کہ ہر صورت میں قانون کی حکمرانی برقرار رکھی جائے اور فیصلہ اسی تناظر میں کیا جائے۔ اور ہم نے اس کو پہلے بھی بریک کیا۔ اس کے ساتھ ساتھ مہنگائی کے علاوہ یورپ 5 جو ہے اس کا معاملہ بھی زیر بحث لایا گیا، یورپ 2 سے یورپ 5 جو پاکستان جا رہا ہے، اور یہ معاملہ اب مؤخر کر دیا گیا ہے 1 ماہ کے لیے، کیونکہ جو پیٹرولیم مارکیٹنگ کمپنیز ہیں ان کی جو تیاری تھی وہ مکمل نہیں تھی، اور پرائم منسٹر نے اور کابینہ نے اب 1 اگست کی بجائے 1 ستمبر کو یورپ 5 جو ہے پیٹرول اس کی درآمد کی کے حوالے سے امپلیمنٹیشن جو ہے اس کا فیصلہ کیا ہے۔ آج کابینہ کے اجلاس میں ایک اور بڑی بات ہوئی، جو 20 دن ہے اس میں ہاؤسنگ کے حوالے سے جو پرائم منسٹر نے اعلان کیا ہے، وہ اعلان سے لے کے آج 20 دن تک 16% اس انڈسٹری کو بوسٹ ملا ہے، اور یقیناً اس سے جڑی 17 انڈسٹریز جو ہیں وہ اوپر آئی ہیں، اور پرائم منسٹر نے آج بڑی خوشی کا اظہار کیا ہے کہ غریبوں کے گھر اب خواب جو ہے وہ شرمندہ تعبیر ہونے جا رہا ہے، اور اس سے نہ صرف گھروں کو لوگوں کو چھت میسر آئے گی بے گھر لوگوں کو، بلکہ اس سے روزگار کے موقع بڑھیں گے، اور انڈسٹری چلے گی، کاروبار چلے گا، اور اس سے تعمیراتی شعبے میں بھی ترقی آئے گی اور گھر بھی بنیں گے۔ تو پرائم منسٹر نے اس بات پر بھی اطمینان کا اظہار کیا، اور ساتھ ہی ایک اور بڑی خبر ہے اوورسیز کے لیے بھی، یقیناً اس میں بہت ہی انٹرسٹ ہے، ان کے لیے دلچسپی ہونی چاہیے۔ وہ خبر یہ ہے کہ جو الیکشن ریفارمز کے حوالے سے حکومت پاکستان کا منصوبہ تھا وہ مکمل ہو رہا ہے، اور اب قومی اسمبلی میں اور سینٹ میں پیش کیا جائے گا۔ کابینہ نے اس کی منظوری دے دی ہے۔ اوورسیز کو ووٹ کا حق کیا جائے گا، اور ووٹنگ کے عمل میں ہارس ٹریڈنگ کرپشن کا خاتمہ ہوگا، سزائیں ہوں گی۔ اب الیکشن جو رزلٹس ہے وہ لیٹ نہیں ہوں گے، اس کی ٹائم ایک پیریڈ مقرر کیا جائے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ سزائیں ہوں گی، اگر لیٹ ہوتا ہے تو وہ سزائیں صرف عملی طور پر صرف لفظی نہیں ہوں گی، بلکہ 3 سال سزا اور بھاری جرمانہ ہوگا۔ اس طرح اوورسیز جو وہ خاص طور پہ بایو میٹرک جو ہے وہ بھی انٹروڈیوس ہونے جا رہا ہے، اور اوورسیز کو 80 لاکھ پاکستانیوں کو براہ راست ووٹنگ کا حق مل جائے گا۔ ایک ایسی ڈیوائس ہوگی جس کے ذریعے وہ ووٹنگ کا عمل میں حصہ لے سکیں گے۔ آزو سواتی کو کہہ دیا گیا ہے کہ وہ قومی اسمبلی میں ریفارم پیش کریں تاکہ اس کی منظوری ہو سکے۔ تو آج مہنگائی سے لے کے اوورسیز سے لے کے بلڈنگ سے لے کے ہاؤسنگ کے منصوبے، صنعتی شعبہ، تمام کو آج اس کے لیے کابینہ کے اجلاس میں خوشخبری ہے۔ باقی 13 نکاتی ایجنڈا بھی ہے، لیکن اہم نکات یہ تھے جو میں نے آپ کے سامنے رکھ دیے۔ ٹیکا خان ثانی کو اجازت دیجیے گا، مزید آپ کو اپڈیٹ دیتے رہیں گے۔ میرا چینل ضرور سبسکرائب کریں، ٹیکا خان ثانی۔ اللہ نگہبان۔